अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 17 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। 2 से 3 अहम तरीन खबरें आज की इस वीडियो में आपके सुपुर्द करनी है। इमरान खान साहब के 40 खिलाड़ी आने वाले चंद हफ्तों में क्या करने वाले हैं, इस हवाले से चंद तफसीलात आपके सुपुर्द करूंगा। लेकिन उससे पहले इसी खबर से रिलेटेड एक खबर है। फरूख हबीब साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। फैसलाबाद से एमएनए रहे हैं इमरान खान साहब, उन्हें बहुत अजीज रखते थे। लेकिन कल जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें चंद गलत बयानियां सामने आई हैं जो कि हमने जराए से कंफर्म की हैं। वो गलत बयानियां हैं क्या? वैसे तो उन्होंने काफी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इमरान खान साहब को जो है ना अब शैतान करार दे दिया उन्होंने। शैतान, बुज़दिल और क्या क्या कुछ जो है इमरान खान साहब को उन्होंने नहीं कहा है। लेकिन बहरहाल पहला उन्होंने जो एक इल्ज़ाम लगाया कि तोशा खाना के हवाले से इमरान खान साहब ने हमें मीटिंग में बताया था कि जनाब अली इस हवाले से कोई तफसीलात आवाम के सामने नहीं रखनी, मीडिया के सामने नहीं रखनी, और आवाम को सिर्फ इतना ही बताना है कि कानून इसकी इजाज़त नहीं देता कि हम इसकी तफसीलात पब्लिक कर दें। चुनाचे फरूख हबीब साहब के इस बयान के हवाले से जो उस वक्त डेफिनेटली मीटिंग्स में मौजूद होते थे, उन लोगों से जब कंफर्म किया गया तो उन्होंने बताया कि ऐसी कोई बात इमरान खान साहब ने नहीं कही है। इमरान खान साहब ने ऐसी कोई हिदायत जारी नहीं की है। एक बात तो ये होगी, तो ये तो गलत बयानी हुई, क्योंकि एक फरूख हबीब साहब अगर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो बहुत सारे लोग इसकी तरदीद कर रहे हैं जो कि उस मीटिंग का हिस्सा थे। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात यह है कि तोशा खाना के हवाले से मसला क्या है, कौन सा गैर कानूनी काम किया है इमरान खान साहब ने, कौन सा कानून तोड़ा है, कौन सा जुर्म किया है, उसका कानून क्या है। नून लीग और पीपल्स पार्टी के अदवार में ये होता था कि जब हमारे सरबराह हुकूमत को, वजीर आजम को बैरून मुल्क कोई तहाइफ मिलते थे तो शाखाना में जमा करा लेते, और नून लीग और पीपल्स पार्टी के अदवार में कानून ये था कि 25% आप अदा करके 25% अदा करके जनाब आली आप क्या कर सकते थे, वो तोहफा जो है अपने घर ले जा सकते थे। इमरान खान साहब ने ये जो मिकदार है ये 50% कर दी अमाउंट, 25 से 50%, 50% अदा करके वो तोहफा वसूल कर लिया। वो उनकी मलकियत हो गई। उसके बाद वो बेचते हैं नहीं बेचते हैं वो उनकी अपनी मर्जी है भाई, ठीक है। अब अगर फर्ज किया इमरान खान साहब ये तहाइफ ना भी लेते तो कोई भी ब्यूरोक्रेट या कोई भी एमएनए या मिनिस्टर या कोई भी ऑफिसर जो है वो उसका 50% अदा करके वो खुद अपने पास ले जा सकता था, और उसके बाद उनकी मर्जी की वो बेचता है आगे या नहीं बेचता है। तो कोई गैर कानूनी काम इसमें कानूनी तौर पे जो है वो नहीं हुआ है। दूसरा, फरूख हबीब साहब ने कहा कि मैं पहले जो है ना मेरे सामने दो रास्ते हैं कि मैं आदम अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलूं या शैतान के रास्ते पे चलूं, ठीक है। तो अभी मैंने जो है ना शैतान के रास्ते पे चलने से इनकार कर दिया है। गोया अब उन्होंने इमरान खान साहब को शैतान तक करार दे दिया है, ये फरूख हबीब साहब ने कहा है। अब पता नहीं, ठीक है, तो इतना 10 12 साल 14 साल आप क्या करते रहे इस शैतान के साथ, ये जवाब तो बहरहाल आपसे बनता है कि एक ही रात में अचानक जो है ना आपके ये इंकशाफ आपके ऊपर कैसे हो गया है कि वो शैतान है और आप शैतानी रास्ते पे थे। दूसरा, तीसरा उन्होंने ये कहा कि इमरान खान साहब ने अवाम को, ठीक है, कारकुनों को एक ह्यूमन शील्ड के तौर पे इस्तेमाल किया है। गिरफ्तारी से डरते थे और जब वो गिरफ्तार हुए तो उस वक्त वो दबक कर घर के अंदर बैठे हुए थे। गो के ये अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल नहीं किए लेकिन उसका मतलब यही था कि दबक कर बैठे हुए थे। तो पहली बात तो ये है कि जब इमरान खान साहब के घर का जमान पार्क का मुहासरा किया गया और पुलिस शेलिंग कर रही थी, तो इमरान खान साहब ने, आपको पता है कि एक इंटरव्यू भी दिया था, और वो जो शेल्स हैं वो सारे इकट्ठे करके टेबल पे रखे थे। तो वो शेल्स उठाने वालों में फरूख हबीब साहब भी शामिल हैं। फरूख हबीब साहब उन शेल्स उठाने वालों में शामिल हैं, और उसके बाद बाकायदा कैमरे जो है ना का एहतमाम और इंतज़ाम भी फरूख हबीब साहब ने किया था। तो उस वक्त आपको ख्याल नहीं आया कि ह्यूमन शील्ड के तौर पे अवाम को इस्तेमाल किया जा रहा है, बल्कि आप खुद जो है ना वो शेल्स उठाने वालों में और कैमरा लगाने वालों में शामिल थे, ठीक है। तो ये अचानक आपका ज़मीर कैसे जाग उठता है, मुझे तो इस बात की समझ नहीं आती। ये 2 3 बातें जो हैं ये तो उन्होंने बाकायदा तौर पे कही हैं। साइफर के हवाले से उन्होंने कहा, और फिर कहा कि इमरान खान साहब
ایک بزدل آدمی ہے، بزدل آدمی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ جیل سے ڈرتے ہیں، اور جیل جو ہے نا ایک لیڈر کا سسرال ہونا چاہیے، لیڈر کو جو ہے نا جو ہے نا وہ بزدلی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب جیل کے خوف سے بیرون ملک بھاگ گئے؟ کیا انہوں نے ڈیل کر لی؟ کیا انہوں نے دیکھیے اب وہ جیل میں ہیں، ڈیفینیٹلی ان کو یہ آفرز ہم کئی عرصے سے بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ آپ باہر چلے جائیں، بس آپ کی جان چھوٹ گئی، آپ آزاد ہیں، لیکن عمران خان صاحب یہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ عمران خان صاحب کوئی این آر او لینے کے لیے تیار نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی ایسی آفر قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو وہ کیسے بزدل ہو گئے بھائی؟ آپ مجھے بتائیے نا، ورنہ تو ہم نے دیکھا ہے ماضی میں کہ کئی بار 8 8 سال 10 10 سال کے لیے پورے کے پورے خاندان جو ہیں وہ تحریری طور پہ جلا وطنی پہ تیار ہوئے تھے۔ تو یہ فاروق حبیب صاحب کی جو ہے نا وہ 4 5 باتیں تھی جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں، اور ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ فاروق حبیب صاحب کا جو پریس کانفرنس ہے وہ کسی دباؤ کے نتیجے میں نہیں ہے، یہ اس طرح کی پریس کانفرنس نہیں ہے جس طرح عثمان ڈار صاحب کی یا صداقت علی عباسی صاحب کی تھی، کہ جو واضح طور پہ ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ اپنے دل سے یہ بات نہیں کہہ رہے، بلکہ ذرائع یہ کہتے ہیں کہ فاروق حبیب صاحب نے انٹینشنلی بغیر کسی دباؤ کے چند اختلافات تھے عمران خان صاحب کے ساتھ، اور یہ جو پریس کانفرنس تھی یہ دل کی بڑاس تھی، وہ موقع کے انتظار میں تھے کہ کب موقع ملے اور میں عمران خان صاحب کے خلاف اس طرح کی پریس کانفرنس کروں۔ لیکن اب دوسری طرف یہ ایک اور بات بھی بتا دوں، ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ اگلے آنے والے چند ہفتوں میں 40 کے قریب ایسے کپتان کے کھلاڑی ہیں جو عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ جائیں گے، 40 کے قریب ایسے کھلاڑی عمران خان صاحب کا ساتھ چھوڑ جائیں گے، اور یہ بات عمران خان صاحب کو بتا بھی دی گئی ہے کہ اب لائن لگنے والی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ استحکام پاکستان پارٹی میں جوک در جوک جو ہے وہ لوگ شامل ہونے لگ جائیں گے۔ تو گویا استحکام پاکستان پارٹی جو جہانگیر ترین نے بنائی، اب وہ جو ہے ایکٹیو، متحرک اور فعال ہونا آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گی، اور بلکہ ہو چکی ہے کہ جب لوگ دھڑا دھڑ اس میں جو ہے شمولیت اختیار کرنے لگے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے کو جب بتایا گیا تو عمران خان صاحب نے کہا کہ اٹ ڈزنٹ میٹر، یہ میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور اصل مسئلہ تو پتہ ہے کیا ہے، عوام تو 40 لوگ چھوڑ رہے ہیں، بالکل آنے والے دنوں میں آپ دیکھ لیں گے مزید۔ سوال یہ ہے کہ عوام ان کو ووٹ دے گی یا نہیں دے گی، اصل سوال تو یہ ہے نا، آپ بے شک 100 لوگ بھی چھوڑ دیں، 200 لوگ بھی چھوڑ دیں، جتنے بھی ہیں سب چھوڑ دیں، کیا آپ کو عوام ووٹ دے گی یا نہیں دے گی؟ استحکام پاکستان والے کسی کی سیٹ خالی کرا کے ایک آدھ الیکشن لڑیں، کونسلر کا الیکشن لڑ لیں، اور اس کے بعد عوام کا جو ہے نا وہ ایک نبض چیک کریں کہ کیا عوام بھی آپ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے یا نہیں ہے۔ صرف کسی ایک پارٹی میں لوگوں کا چلے جانا یہ تو کافی نہیں ہوتا، عوامی سپورٹ بھی حاصل ہونا جو ہے وہ ضروری ہوتی ہے۔ بے شک عمران خان صاحب پہ مشکل ترین دور ہے، بٹ وہ جو ہے پیچھے ہٹنے کے لیے، کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آتے۔ سر دست آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔